किसी के जिंदा बबरकत नाम में आप सबको सलाम। वेलकम टू आवर चैनल द ग्रेस ऑफ गॉड। आपकी खिदमत में आपका होस्ट मुबशर सुनील फिर से हाजिर है। आए हम आज खुदाम के मुक़द्दस कलाम में से सीखेंगे, क्योंकि आज संडे सर्विस है। सो आप सबको मैं आज खुदाम के कलाम में से सिखाऊंगा। आए हम रसूलों के अमाल को पढ़ेंगे। रसूलों के अमाल उसका छठा बाब उसकी 7 आयत से 15वीं आयत तक हम कलाम मुक़द्दस से तलावत करेंगे। सो यूं मरकूम है कि और स्तिफनस फजल और कुव्वत से भरा हुआ लोगों में बड़े बड़े अजीब काम और निशान ज़ाहिर किया करता था कि उस इबादत खाना से जो लबरतीनियों का कहलाता है और कुरहनियों और अस्कंदरियों और उनमें से जो कालिया और आसिया के थे, बाज लोग उठकर स्तिफनस से बहस करने लगे और आसिया और मगर उस दनाई और रूह का जिससे वो कलाम करता था मुकाबला ना कर सके। इस पर उन्होंने बाज आदमियों को सिखा कर कहलवा दिया कि हम इसको मूसा और खुदा के बरखिलाफ कुफर की बातें करते सुना। फिर वो अवाम और बुजुर्गों और फकीरों को उबाल कर उस पर चढ़ गए और पकड़कर सदर अदालत में ले गए और झूठे गवाह खड़े किए, जिन्होंने कहा कि ये शख्स इस पाक मकाम और शरीयत के बरखिलाफ बोलने से बाज नहीं आता, क्योंकि हमने इसे ये कहते सुना है कि वही यस्सु नासी इस मकाम को बर्बाद कर देगा और उन रस्मों को बदल डालेगा जो मूसा ने हमें सौंपी है। और उन सब ने जो अदालत में बैठे थे उस पर गौर से नजर की तो देखा कि उसका चेहरा फरिश्ता का सा हो गया है। आमीन। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की खास बरकत हो। आमीन। आज हम देखेंगे कि स्तिफनस नामी जो शख्स है, ये कौन शख्स था। पहली बात तो ये है, इसकी हिस्ट्री में जाएंगे कि इसने किस तरह यीशु मसीह को कबूल किया और यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा माना। स्तिफनस जो था, ये तकरीबन कोई 14 या 15 साल का नौजवान था। इसका जो बाप था वो एक डाकू था। ये जिस्मानी तौर पर मफलूज था, क्योंकि मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको वाज़ेह कर दूँ कि बाइबल में इसकी जो हिस्ट्री है, इसकी स्टोरी है, इसका कोई जिक्र नहीं है। क्योंकि बाद में अगर आप ये सोचेंगे, आप ये ना कहिएगा कि बाइबल में तो इसका जिक्र ही नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि बाइबल में इसकी कहानी का, इसकी स्टोरी का, इसके पसे मंजर का कोई जिक्र नहीं है। एक मुख्तसर सा जिक्र इसमें आता है रसूलों के अमाल में। लेकिन जब हम इसकी हिस्ट्री में देखते हैं, जब हम स्पोर्टिंग बुक्स को पढ़ते हैं, तो हमें इसकी हिस्ट्री मिलती है। इसकी हिस्ट्री यह है कि इसका बाप जो था वो प्रोफेशनल डाकू था और ये तीतस का ये सगा भाई नहीं, बल्कि ये तीतस का सुतेला भाई था। और जो इसका बाप था वो तीतस से भी डाके करवाता और खुद भी डाके करता, लेकिन ये खुद जिस्मानी तौर पर मफलूज था। ये जब जिस्मानी तौर पर मफलूज था तो इसका बाप क्या करता, इसको कमरे में कैद करके खुद डाका जनी पे चला जाता, इसको कमरे में बंद कर देता, क्योंकि ये खुद उठ नहीं सकता था, ये खुद चल फिर नहीं सकता था, इसलिए इसको कैद कर जाता। लेकिन जब उस दौरान यीशु मसीह ने अपनी खिदमत का आगाज किया और यीशु मसीह की धूम पूरे इलाकों तक फैल गई कि एक शख्स है, एक ऐसी हस्ती है जो कोई अंधों को कहता है कि तू बीना हो जा और वो बीना हो जाता है। एक ऐसी हस्ती है जो लंगड़ों को कहता है कि तू चलना शुरू हो जा और वो चलना शुरू हो जाता है। जो अंधों को कहता है वो ठीक हो जाते हैं। इसके साथ साथ यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी खिदमत में क्या किया, यीशु मसीह ने बेशुमार मुर्दों को जिंदा किया, बेशुमार रोगियों को शिफा दी। इस तरह जो स्तिफनस नामी शख्स था, जो स्तिफनस छोटा बच्चा था, वो यीशु मसीह के बारे में जान चुका। लोग उसके पास आते, वो यीशु मसीह का हवाला देते, वो लोगों से जानता कि ये कौन सी हस्ती है, ये ऐसी कौन सी हस्ती आई है जो कि लोगों को शिफा पे शिफा देता जाता है। लेकिन जब वो सब कुछ जान चुका, जब वो सब कुछ मान चुका, तो उसने इरादा किया कि मैं भी
جب یسوع مسیح میرے علاقہ میں آئے گا، جب یسوع مسیح اس ایریے میں آئے گا تو میں بھی یسوع مسیح کے پاس جاؤں گا تاکہ میں بھی شفا یاب ہو جاؤں۔ اب دوسرا جو اس کا ستیلا بھائی تیتس تھا، ہم اس کے بارے میں تھوڑا سا سیکھیں گے ساتھ ساتھ۔ تیتس جو تھا ایک کیفا کا بیٹا تھا جو یہودیوں میں سے تھے، وہ کیفا بڑے علوم رکھتے تھے، کیفا کا بیٹا تھا، اور تیتس سے استفنس کا باپ جو تھا وہ زبردستی چوری کرواتا تھا، ڈاکے کرواتا تھا۔ کس طرح سے؟ وہ اس طرح سے ڈاکے کرواتے تھے کہ وہ یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے چلتے، یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے جس شہر میں، جس گلی میں، جس ایریے میں یسوع مسیح جاتے، وہ تیتس اور استفنس کا باپ اس جگہ پر جاتے، اور استفنس کا باپ مجبوری طور پر تیتس سے ڈاکے کرواتا۔ کیوں؟ کیونکہ جب یسوع مسیح تعلیم دیتے لوگوں کو تو لوگ کیا کرتے تھے، پوری فیملیز، پورے علاقے سارے کے سارے خالی ہوتے، وہ یسوع مسیح کے پاس چلے جاتے، اور پیچھے سے یہ کیا کرتے، لوگوں کے گھروں کو صاف کر دیتے، لوگوں کے گھروں کو لوٹ لیتے تھے۔ سو یہ جو تھا استفنس اس کا ستیلا بھائی تھا۔ میں نے سوچا کہ چلے اس کے بارے میں بھی تھوڑا آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ استفنس کو تیتس بھی آگے بتاتا تھا کہ ایسے ایسے یسوع مسیح نے یہ واقعہ یہاں پر کیا، یسوع مسیح نے فلانا واقعہ وہاں پر کیا، یسوع مسیح نے یہ معجزہ وہاں پر کیا، اور اس طرح کیا ہوا، استفنس کا ایمان اور بڑھتا رہا۔ پھر ایک دن کیا ہوتا ہے، ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ یسوع مسیح کا اس علاقے میں سے گزر ہوتا ہے، اور استفنس کو معلوم ہوتا ہے کہ یسوع مسیح یہاں پر آنے کو ہے۔ استفنس کیا کرتا ہے کہ وہ مفلوج ہے، اب وہ چل نہیں سکتا، وہ باہر نہیں جا سکتا۔ اس نے دل میں ارادہ کیا کہ آج خواہ کچھ بھی ہو جائے میں نے یسوع مسیح کے پاس جانا ہے۔ اس نے جستجو کی، اس نے دل میں ارادہ کیا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں یسوع مسیح کے پاس جاؤں گا تاکہ میں اس سے شفا یاب ہو جاؤں۔ وہ رینگتے ہوئے اپنے چارپائی سے نیچے آیا، رینگتے وہ ایک میدان کی طرف چلا گیا، وہ چلتا گیا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے کہ مقدس پولس رسول فرماتے ہیں کہ الوہیت کی ساری معمولی یسوع مسیح میں سکونت کرتی۔ اگر یسوع مسیح کا کوئی منتظر ہوتا تو وہ روم میں جان کر اس کو معلوم کرتا کہ یہ شخص میرا منتظر ہے۔ اگر کوئی یسوع مسیح سے قوت نکلتی تو یسوع مسیح کو پتہ چل جاتا، کیونکہ یسوع مسیح کے اندر خدا کی ساری قدرت پائی جاتی، یسوع مسیح کے اندر وہ قوت پائی جاتی جو خدا کے اندر پائی جاتی تھی، اس لیے یسوع مسیح روح میں سے ہو کر جانچ رہے تھے۔ اب یہاں پر بھی کیس اس طرح سے ہے، یسوع مسیح جان چکے کہ یہ جو استفنس ہے یہ میرا منتظر ہے۔ یسوع مسیح اس گراؤنڈ پر کھڑے تھے کہ آہستہ رینگتے وہ استفنس ایک شخص کے پاس چلے جاتے ہیں۔ وہ شخص اس طرح سے کھڑا ہوتا ہے، اور وہ شخص کوئی اور نہیں بلکہ میرا اور آپ کا منجی دو عالم یسوع مسیح تھا۔ اس کے پاؤں کے نیچے استفنس آ جاتا ہے، اور استفنس جب اوپر نگاہ کرتا ہے تو وہ یسوع مسیح کو دیکھ لیتا ہے۔ وہ یسوع مسیح اس سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ تو کیا چاہتا ہے؟ یسوع مسیح اس سے پوچھتے ہیں کہ تو چاہتا کیا ہے؟ وہ چاہتا ہے، کہتا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں، میں مفلوج پن سے نکل جاؤں۔ تو یسوع مسیح اس وقت کیا کرتے ہیں، آسمان کی طرف نگاہ کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اے خدا، اے باپ، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے حکمت کی باتیں عقل مندوں اور دناؤں سے چھپائی اور ان بچوں پر ظاہر کی، کیونکہ وہ چھوٹا بچہ تھا، اور خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ جا، تیرے ایمان کے عوض تو چنگا ہو گیا، وہ ٹھیک ہو گیا۔ وہ جب بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے تو وہ یہ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے یہ ارادہ کرتا ہے، یہ اپنے دل میں ارادہ باندھ لیتا ہے کہ اب جتنی میری زندگی ہے وہ میں یسوع مسیح کی خدمت کروں گا، یسوع مسیح کا چرچا پوری دنیا میں کروں گا۔ اور وہ کیا کرتا ہے، وہ اپنی جو جتنی بھی اس کی زندگی بچتی ہے وہ گھروں میں جاتا، وہ جہاں کہیں جاتا وہ یسوع مسیح کی منادی کرتا، وہ لوگوں کو گھروں سے باہر نکال کر یسوع مسیح کے پاس لے آتا کہ دیکھو میں بھی مفلوج تھا، میں بیمار تھا، خدا یسوع مسیح نے مجھے چنگا کیا، تم بھی سب اس کے پاس آؤ تاکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤ۔ کیونکہ ہمیشہ کی زندگی اگر کسی کے پاس ہے تو وہ صرف ہمارے یسوع مسیح کے پاس ہے۔ وہ لوگوں کو یہ تعلیم دیتا، اور آپ کو میں بتاتا چلا جاؤں کہ جو مرکز کی انجیل اس کا دوسرا باب پڑھے تو وہاں پر مقدس پطرس رسول کے گھر میں جو چھت ادھیڑ کر 4 آدمی آتے ہیں،
छत उधेड़ करके मफलूज को लेकर आते हैं। उनमें से एक शख्स जो था वो तीतस था। तीतस ही उस शख्स के घर में जाता है और यीशु मसीह की मुनादी करता है और उसका ईमान मजबूत होता है और वो चारपाई पर मफलूज को लेकर यीशु मसीह के पास आते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि वो लोगों को तालीम देता, लोगों को यीशु मसीह की खुशखबरी सुनाता कि यीशु ही बाहर निजात देता है। यहाँ पर आप अगर नजर करें तो यहाँ पर भी यीशु मसीह के आसमान पर कूच करने के बाद क्या हुआ कि जिस तरह शागिर्द यीशु मसीह की मुनादी करते हैं, इस तरह तीतस भी यीशु मसीह की मुनादी करते हुए वो जब एक जगह पर मुनादी कर रहा होता है, इबादत खाना में मुनादी कर रहा होता है, तो लिखा है कि स्तिफनस फजल और कुव्वत से भरा हुआ लोगों में बड़े बड़े अजीब काम और निशान जाहिर करता। खुदा का रूह स्तिफनस पर और स्तिफनस खुदा के रूह के वसीला से बड़े बड़े अजीब काम करता। तो उस वक्त लोग बड़े हैरान होते, बड़े परेशान होते कि ये किस तरह से ऐसे कर सकता है, क्योंकि वो लोग खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत को नहीं जानते थे। सो उन्होंने क्या किया, एक झूठा इल्जाम लगाया कि ये मूसा शरीयत के बरखिलाफ है, ये कुफर बकता है, और झूठे गवाहों को इकट्ठा करके उसको सदर अदालत में ले गए। और लिखा है कि जब लोगों ने उस पर निगाह की तो उसका चेहरा किस तरह था, फरिश्ता किसी उसका चेहरा नजर आता, क्योंकि वो रूह से भरा हुआ था, वो कुव्वत से भरा हुआ था, इसलिए उसका जो चेहरा था वो नूरानी था। और जब लोगों ने झूठे इल्जामात लगा के उसको संसार किया, उस पर संसार बरसाए, उस पर लाठी चार्ज किया, तो लिखा है कि वो क्या देखता है, कहता है कि मैं आसमान को खुला हुआ देख रहा हूँ, मैं आसमान को खुला हुआ देख रहा हूँ और इब्ने आदम यानी कि यीशु अल मसीह को बाप के दाहिने हाथ पर बैठा हुआ देख रहा हूँ। ये पहला शख्स था जिसने गवाही दी कि यीशु मसीह बाप के दाहिने हाथ बैठा है। हालांकि हम जानते हैं कि खुदा का तख्त जो है उसमें से आग निकलती है, उसमें से बिजलियां निकलती है, उसका कोई सामना नहीं कर सकता। फरिश्तेगान जो है उसके सामने झुके हुए होते हैं, उसके तख्त के सामने झुककर उसको सिजदा करते हैं। किसी की जरूरत नहीं होती कि वो खुदा के सामने ऐसे उसको तख्त को देख सके, क्योंकि खुदा को कोई देख नहीं सकता। खुदा ने मूसा से कहा कि मूसा तू मुझे नहीं देख सकता, अगर तूने मुझे देख लिया तो तू मर जाएगा, क्योंकि मेरा चेहरा नूरानी है, मैं नूर से भरा हूं, मेरे चेहरे से आग निकलती है, बिजलियां निकलती है। लेकिन कैसी मुबारकबाद है कि स्तिफनस जो पहला शहीद कहलाता है, जिसको संसार किया जा रहा है, और वो क्या देखता है, खुदावंद यीशु मसीह को बाप के दाहिने हाथ में देखता है। अजीजों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों, अगर यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करेंगे, उसकी मुनादी करेंगे, दुनिया में उसका प्रचार करेंगे, हमारे ऊपर बेशुमार मुश्किलात आ सकती हैं, लोग हमें भी संसार कर सकते हैं, लोग हमें फायर मार सकते हैं, लोग हमारे ऊपर बेशुमार किस्म के इल्जाम लगाकर हमें अंदर करवा सकते हैं, हमें संसार करवा सकते हैं। बेशुमार मुश्किलात में से हमें गुजरना पड़ता है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में रहते हुए हमारे मसीही लोग बेशुमार मसीही होने के सबब से मुश्किलात में से गुजरते हैं। जैसे कि रिसेंटली अभी एक वाकया हुआ, हमने बेशुमार मुसीबतों का सामना किया, लेकिन कलाम मुकद्दस हमें ये वादा करता है, हमारे साथ ये वादा करता है खुदा, कि अगर हम इन मुसीबतों से निकलेंगे, अगर हम मुसीबतों को बर्दाश्त करेंगे, तो खुदा का कलाम हमें फरमाता है कि जो आखिर तक कायम रहेगा, जो अब तक कायम रहेगा, जिंदगी का ताज जो है वो उसकी सुपुर्द किया जाएगा। हमेशा की जिंदगी जो है वो उस शख्स को मिलेगी जो इन मुसीबतों में से निकलेगा। सो इन मुसीबतों से आपने कभी घबराना नहीं है, सो इन मुश्किलों से आपने कभी घबराना नहीं है। जब ये मुसीबत आए तो खुदा का शुक्र करो कि यीशु मसीह के वसीला से हम ये मुसीबत उठा रहे हैं, क्योंकि मसीह में जब हम मरेंगे ये दुआ करें कि ऐ खुदा हमें मसीह ईमान में मरने की तौफीक अता कर, ताकि हम मसीह ईमान में इस जमीन पर रहते हुए
منہ اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں، اس تاج کو حاصل کریں جس کا خداوند یسوع مسیح نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح اپنی زمینی خدمت میں فرماتے ہیں کہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم کو کہہ دیتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے مکان تیار کیے ہوئے ہیں۔ ہم نے گھبرانا نہیں، ہم نے پریشان نہیں ہونا، ہم نے کسی قسم کی ٹینشن نہیں لینی، بلکہ ہم نے اپنے ایمان کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھنا ہے، اپنے ایمان میں قائم رہنا ہے اور خداوند یسوع مسیح کی منادی کرنی ہے، اس کی تبلیغ دنیا میں کرنی ہے کہ ہم جس یسوع مسیح کو مانتے ہیں، ہم جس پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے وعدے جو ہیں وہ سارے ہاں کے ساتھ ہیں۔ جس طرح سٹیفنس جو ہے وہ روح میں بھر کر منادی کرتا ہے اور اس کو کیا کیا جاتا ہے؟ شہید کیا جاتا ہے، لیکن وہ پھر بھی قائم رہتا ہے، وہ یسوع مسیح کا انکار نہیں کرتا بلکہ یسوع مسیح کا اقرار کرتے کرتے اپنی زندگی کو دو بیٹھتا ہے۔ لیکن وہ جسمانی طور پر تو مر جاتا ہے، لیکن روحانی طور پر کیا ہوتا ہے؟ وہ سیدھا آسمان پر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جا شامل ہوتا ہے۔ سو عزیزوں، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی اس بادشاہت کو حاصل کریں جو اس نے ہمارے لیے تیار کی ہے، تو ہم بھی سٹیفنس کی طرح خداوند یسوع مسیح کا پرچار کریں گے، ہم بھی لوگوں کو یسوع مسیح کے پاس لائیں گے، لوگوں کو گائیڈ کریں گے کہ صرف اگر کوئی نجات دہندہ ہے، اگر کوئی نجات دینے والا ہے، اگر کوئی شخصی نجات دہندہ ہے تو وہ صرف اور صرف ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے۔ اس لیے آئیں، اس کے پاس آئیں تاکہ ہم اس نجات کا حصہ بن سکیں، آئیں اس کے پاس آئیں تاکہ ہم بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کے لائق ٹھہریں اور اس بادشاہت کو حاصل کریں جو یسوع مسیح نے میرے آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے بنائی ہے، تاکہ ہم سب اس پر ایمان لائیں اور اس پر ایمان لانے کے سبب سے اس فیملی کا حصہ بنے، اس بادشاہت کا حصہ بنے جو خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے تیار کی ہے۔ سو خداوند مجھے اور آپ سب کو آج اس مقدس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ سو آپ سے گزارش ہے کہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ سنیں، دوسروں تک شیئر کریں، اور تاکہ آپ بھی برکت پائیں اور دوسرے بھی برکت پائیں۔ بہت شکریہ۔